मुझे शुएब साहब, एक फिफ्थ जेन वॉर की बात की जाती है, फिफ्थ जनरेशन वॉर जो है, क्या ये वो वॉर है जो कि हम पे यानी वक्तन फवक्तन जिस तरह का स्टांस गवर्नमेंट ने लिया, जो जो भी पाकिस्तान का किरदार रहा, अफगानिस्तान के ऊपर जो स्टैंस रहा, गवर्नमेंट ने जो स्टैंस लिया, इन सारे मामलात के ऊपर आप समझते हैं कि ये वाली चीज जो है फिफ्थ जनरेशन वॉर है जिसका हम शिकार माजी में भी हुए और अब भी हो रहे हैं? इस इशू पे आज अगर अली बलोच ये तकरीर ना करते तो मैं ज्यादा खुश होता, क्योंकि ये इशू एक इंटरनेशनल साजिश का है। अली बलोच को ये अली गौहर साहब को पता होना चाहिए कि 5 साल मोदी के साथ उसके तलवे चाटे गए, लेकिन एक क्रिकेट मैच तुम बाहर ना करा सके उनसे, तो आपने क्या अचीवमेंट की? भारत के साथ एक क्रिकेट मैच तुम खेल ना सके 5 साल की उस मजदूरी के बाद। तो ये बातें इस वक्त नहीं करने की हैं। मैं अगर गिनवाना चाहूं तो मैं उन 5 सालों का इतना कुछ आपको फॉरेन पॉलिसी के फेलियर और फॉरेन पॉलिसी की जिल्लतें जो हमें उठाई उस वक्त में वो गिनवा सकता हूं, लेकिन ये वक्त नहीं है। ये जो आज इशू है ये बिल्कुल मुख्तलिफ है। इसका मुकाबला करना। अब जो शुएब साहब, मैं यही पूछना चाह रहा हूं कि हम तमाम तर चीजें सब कुछ करने के बावजूद, चलें माजी में हम ये कहते हैं कि माजी में कुछ नहीं हुआ, अब हाल की बात कर लेते हैं कि अब तो चले कुछ हो रहा है, जो मौक़िफ़ अपनाया गया है, जो स्टैंड लिया गया है, जिस तरीके की हमने चीजें की, उसके बावजूद हम रेड लिस्ट में अभी तक मौजूद है। पीआईए के लिए जो सफरी पाबंदी है यूरोप के ऊपर वो अभी तक मौजूद है। हम न्यूजीलैंड की टीम यहां पर आती है और मैच खेले बगैर चली जाती है। अब क्यों कुछ नहीं हो रहा अमजद शुएब साहब? नहीं, आप ये देखिए कि क्या करेंगे, क्या किया जाए, आप जरा बताएं ना। आप जो उधर स्कॉलर बन के बैठे हैं, आप बताएं कि क्या किया जा सकता है। अगर बाहर से एक साजिश है, उन्होंने टीम को वापस बुलाना ही बुलाना, आप जो जी चाहे टांगे आसमान की तरफ कर लें, आप फिर आप क्या करेंगे? आप ये नहीं समझना चाहते कि आपके खिलाफ हो क्या रहा है। आप अपने जहन को कहीं और फंसा के बैठे हुए हैं। सोचने की बात यह है इस वक्त, जिसके लिए कौम को इकट्ठा होना चाहिए और बात करनी चाहिए कि इस वक्त कौन कौन सी इंटेलिजेंस एजेंसीज, कौन कौन से मुल्क मिलकर आपके खिलाफ काम कर रहे हैं। जो जलील होकर निकले हैं अफगानिस्तान से, वो आपको ऐसे बख्शेंगे? आप हकीकत की तरफ नहीं जाते और कहानियां और हम सुनानी शुरू कर देते हैं। सर मैं यही आपसे सुनना चाह रहा हूं, बताएं आज बताएं सबको सर। ये सवाल बेकार हैं, इन सवालों का कोई तुक नहीं है। आज सर जोड़ के बैठने की बात है कि आपने अफगानिस्तान में बड़ी अच्छी तरह सुरखरू हुए, इंडिया का एक सारी उम्र का खतरा आपने उठा के पैर फेंका, आपकी इंटेलिजेंस एजेंसीज की एक अचीवमेंट थी, सुपर पावर को जलील होकर बाहर निकलना पड़ा। आज अगर वो ये कहे कि पाकिस्तान की वजह से निकले हैं, तो फिर पाकिस्तान को सुपर पावर होना चाहिए था, उसको नहीं बनता उसका हक है वो सुपर पावर। लेकिन वो करेंगे जो कुछ आपके खिलाफ कर सकते हैं। ये तो इब्तदा है। आपको बहुत देर से उन्होंने एफएटीएफ में भी फंसाया हुआ है, आईएमएफ, ये जो आपकी महंगाई हो रही है, ये डॉलर रेट चढ़ रहा है, ये ऐसे हो रहा है। गवर्नमेंट के पास $25 बिलियन के आज रिजर्व मौजूद हैं। सर आपने कहा ये इब्तिदा है, तो सर अगर ये इब्तिदा है तो फिर आगे आगे होगा क्या फिर सर? क्या हालात और बदतर हालात के लिए तैयार रहे? मैं बता रहा हूं कि आज ये हुआ किस लिए है। ये हुआ इसलिए है कि पाकिस्तान में एक सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी क्रिएट करनी है ताकि इन्वेस्टर ना इधर आए। ये खेल का किस्सा नहीं है, ये इन्वेस्टर को रोकने का किस्सा है। चाइनीज जो है उन पे 2 एक हमले हुए हैं, उसके बाद वो परटर्ब्ड है, वो आपसे पूछते हैं कि जी हमारी सिक्योरिटी बेहतर करें। आज उनको भी मैसेज चला गया कि मत पैसा लगाओ, इधर सिक्योरिटी की बहुत बड़ी थ्रेट है। आपके साथ जो हाथ हो रहा है वो कुछ और है। ठीक है अली गौहर बलोच साहब, ये सारा मामला इस टाइम के ऊपर तो एक होने की जरूरत है। वैसे जी बिल्कुल, इस मामले के ऊपर मैं यानी जितनी भी चीजें हो, सियासत अपनी जगह के ऊपर, लेकिन पाकिस्तान और पाकिस्तान के साथ जो हाथ और जो हकायक है, जो चीजें हैं, उस पर हमें इदराक होना चाहिए कि पाकिस्तान के साथ हो क्या रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, गुजारिश ये है कि मैंने अभी ब्रिगेडियर साहब की बात सुनी, उससे जनरल पहले जनरल अमजद साहब की। अमजद साहब मेरे मतलब है कि बड़े भाइयों की तरह हैं, लेकिन जाहिर है इख्तलाफ राय तो हो सकता है, और वो और मेरा, इनका और मेरा एक नज़रियाती इख्तलाफ है। और डोगर साहब बैठे हुए हैं, वो भी हमारे कुलीग हैं, हमारे बड़े अच्छे ज़ाती तौर पर रिलेशन हैं, लेकिन काश कि उनको किसी कुलीग के साथ जो है वो गुफ्तगू करने के भी कोई इनको तरबियत कर देता तो ज़्यादा बेहतर होता। क्योंकि मैंने तो हमेशा इनको रिस्पेक्ट के लहजे में, देखिए बात तो इश्यूज पर की जाती है। ये कह रहे थे कि ये घटिया नारे लगाते हैं। भाई घटिया नारे मैं नहीं लगाता, घटिया नारे तुम्हारी हुकूमत के वज़रा लगाते हैं, जिन्होंने इलेक्शन कमीशन और पाकिस्तान को लाइन में खड़े होकर नंगी गालियां दी हैं। फिर घटिया
زبان اور گھٹیا طریقہ آپ کے ان وزراء کا ہے جو شادی کی تقاریب میں صحافیوں کے منہ کے اوپر تھپڑ مار دیتے ہیں. پھر گھٹیا طریقہ تمہارے وزیر اعظم کا ہے جو کنٹینر سے لے کر اسمبلی تک آج تک جس نے ہمیشہ پوری ملک اور قوم اور ملکی اداروں کو ہمیشہ ننگی گالیاں دی ہیں. اگر تم لوگوں میں کوئی غیرت اور جرت ہے تو وہ کلپس آج ٹی وی پر سنواؤ لوگوں کو کہ جس طرح سے وزیر اعظم تمہارا آرمی کے بارے میں اور جرنیلوں کے بارے میں گندے الفاظ استعمال کرتا تھا اور گالیاں دیتا تھا. وہ پوری قوم اچھی طرح سے جانتی ہے. اس وقت یہ موقع ہے بات کرنے کا. میری گزارش یہی تو بات کرنے کا موقع ہے جس زبان. اور جنرل صاحب کی اور ڈوگر صاحب کی میں تکلیف کو بڑی اچھی طرح سمجھ سکتا ہوں. یہ دونوں اس مکاتب فکر کی نمائندگی کرتے ہیں جو ایک دوسرے کی سپورٹ کر کے چوری کے ذریعے عوام کا مینڈیٹ چرا کے ایک ووٹ چرانے والا تھا, دوسرا اس کا چوری میں مدد کرنے والا تھا. ذاتی طور پر میرا ان دونوں شخصیات سے کوئی اختلاف نہیں ہے, لیکن یہ وہ نظریاتی اختلاف ہے. دیکھیں یہ موقع تو نہیں ملک میں فلسطین کا, میں آپ کی بات کا جواب دے رہا ہوں, یہ موقع نہیں ہے. ملک میں میں اسی بات کی طرف آ رہا ہوں. ملک میں اگر ملک کے خلاف سازش ہو رہی ہے تو ہمیں ایک ہونا ہوگا. دیکھیں وہی بات سازشی عناصر ہیں ان کو کنڈیم کرنا ہوگا. جو پاکستان تمام تر کردار ادا کرنے کے باوجود بھی اگر سازش ہو رہی ہے تو ہمیں سمجھنا ہوگا کہ وہ سازش کیوں ہو رہی ہے. یہی بات ان کو سمجھ نہیں آ رہی. نہیں وہ تو سمجھا رہے ہیں نا. پاکستان میں اسمبلیوں میں اگر فلسطین کا مسئلہ آیا, اپوزیشن اسمبلی میں موجود, حکومت کے ساتھ قرارداد پاس کی, ان کے ساتھ زبان سے زبان ملائی, لیکن ملک کا سلیکٹڈ وزیر اعظم اسمبلی سے غائب. کشمیر کا مسئلہ آیا, اپوزیشن موجود, مسلم لیگ نون موجود, ملک کا وزیر اعظم غائب. کرونا کا پینڈیمک آیا, اپوزیشن لیڈر موجود, پیپلز پارٹی کے بلاول بھٹو صاحب موجود, خود انہوں نے جو ہے وہ میٹنگ کال کی, سلیکٹڈ پرائم منسٹر اپنی بات کر کے اٹھ گیا اور اپوزیشن کے لوگوں کی انہوں نے رائے لینا تک گوارا. اچھا بلوچ صاحب, اس سازش کا مقابلہ کرنے کے لیے مل کر تیار ہیں سر؟ سب کو مل کر ساتھ دینا ہوگا. دیکھیں اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ جہاں پر پاکستان کی سلامتی کا مسئلہ ہو وہاں پر اپوزیشن نے اور ہمیشہ جو ہے مسلم لیگ نون نے اور ہمارے قائد نے تو ہمیشہ سے کھلی آفر کی ہے کہ جہاں پر پاکستان کی سلامتی کا مسئلہ ہوگا. تو آپ کو یاد ہے کہ جب چاگی کے مقام پر دھماکے کیے گئے تھے, اربوں ڈالر کی آفر تھی, میاں نواز شریف صاحب نے جوتے کی نوک کے اوپر ٹھکرا کر پاکستان کا سر فخر سے بلند کر دیا تھا. لیکن اگر ہم پاکستان کی سلامتی چاہتے ہیں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ یہ جو سلیکٹڈ اور کرپٹ حکومتیں پاکستان میں آتی ہیں, جو پاکستان کی چینی کا پیسہ چراتی ہیں, جو پاکستان میں آٹے کا پیسہ چراتی ہیں, جو پاکستان میں ادویات کے نام پر اربوں روپے کھا جاتے ہیں, جو بی آر ٹی پشاور کے نام کے اوپر اربوں روپے پاکستانی قوم کے ہڑپ کر گئے, جب تک کہ ان کرپٹ لوگوں کا, جن کے نمائندہ وہ سامنے ڈوگر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, جب تک ان کرپٹ لوگوں کو آپ ان سیٹوں سے ان کو گردنوں سے پکڑ کر باہر نہیں پھینکیں گے پاکستان کے عوام, تب تک پاکستان کے حالات بہتر نہیں ہو سکتے. اور یہ نیب کی چھتری کے نیچے, نیب کے ناک کے نیچے یہ کرپٹ لوگ بیٹھ کر یہ جو موجے کر رہے ہیں, یہ سمجھتے ہیں کہ نیب کا چھاتا ہمارے سر پر ہے, ہمیں کو پوچھنے والا نہیں. یقین کریں ان کو پاکستان کی سرزمین پر جگہ نہیں ملے گی.